बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। मेरा नाम डॉक्टर हकीम काजी मोहम्मद अफजाल-ul-हक सिद्दीकी है और मेरा तल्लुक़ गुजर खान पाकिस्तान से है और यह मैं अपना क्लिनिक करता हूँ। मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज फिर मेरा मौजू बवासीर है। इससे पहले एक लेक्चर नॉलेज शेयरिंग प्रोग्राम के तहत हिकमत का बेहतरीन नुस्खा मैं पेश कर चुका हूँ जो बहुत पसंद किया गया है। खुदा करे सैकड़ों हज़ारों लोग उस नुस्खे से मुस्तफ़ीद हो चुके हों। आज होमियो तरीका इलाज के मुताबिक ادویات बताऊँगा जिनका रिज़ल्ट मैंने अपने क्लिनिक में लिया है और खुदा के फजल करम से बहुत लोग शफायाब हुए हैं। थोड़ी सी रोशनी बवासीर के मर्ज़ पर डालता हूँ कि मगज़ के अंदर वरीदों के फूल जाने को बवासीर कहते हैं। ये दो किस्म की होती है, बैरूनी बवासीर और अंदरूनी बवासीर। बैरूनी बवासीर मगज़ की नाली के बाहर होती है और जिल्द से ढकी होती है, और अंदरूनी बवासीर ये मगज़ की नाली के अंदर होती है और लुआबदार झिल्ली से ढकी होती है। तीसरी किस्म आम बवासीर की होती है कि जिन्हें दोनों किस्म की बवासीर यानी अंदरूनी और बैरूनी हो, और ये तीसरी किस्म की बवासीर होती है कुछ लोगों में। कुछ लोग बादी और खूनी बवासीर के नाम से भी पुकारते हैं, यानी इन दोनों की आपस में तफरीक करते हैं कि एक बादी होती है और एक खूनी होती है। बादी यानी सिर्फ सोजिश वाली, और चाहे अंदरूनी हो या बैरूनी, और खूनी बवासीर जैसा कि नाम से ज़ाहिर खून मगज़ के अंदर से आए या मगज़ के किनारों से आए, इसे खूनी बवासीर कहते हैं। वजूहात क्या हैं? हमल के दौरान रहम के बढ़ने से वरीदों पर दबाव पड़ता है और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का मसल पर भी असर होता है, जिसके बायस बवासीर की शिकायत हो जाती है। नंबर 2, जिगर की वैन बढ़ जाए तो तब भी बवासीर हो सकती है। नंबर 3, नमी वाली जगह पर बहुत ज़्यादा बैठना और मगज़ पर गर्मी और सर्दी का असर भी बवासीर को जन्म देता है। नंबर 4, खड़े होने की हालत में कश्श सिकल से वरीदें फूल जाती हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा देर तक खड़े रहते हैं सुबह से शाम तक, और ये भी बवासीर का बायस बनती है। और नाज़रीन, ये मौरूसी भी हो सकती है। मगज़ में किसी रसोली या कैंसर के बायस भी मगज़ में बवासीर हो सकती है। आम बवासीर में मसे बगैर पखाने के भी बाहर निकल आते हैं और दबाने से वापस अंदर नहीं जाते। बाद हालतों में जरानी खून ज़्यादा मकदार में हो जाता है, लेकिन अक्सर मरीज खून कतरा कतरा आने की शिकायत भी करते हैं। बवासीर की कुछ पेचीदगियाँ भी हो सकती है, मसलन खून का मुसलसल रिसना, गैंग्रीन, जख्म या नासूर का बन जाना, थ्रोम्बोसिस। थ्रोम्बोसिस नाज़रीन इस हालत को कहते हैं कि खून का लुथरा खून की नाली में जम जाता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन में खलल आ जाता है और अक्सर वो जगह या वो पूरी टांग सूज जाती है और कई मरतबा खासी सीरियस कंडीशन का सामना करना पड़ता है। नीज मस्सों का बाहर निकल कर फंस जाना और फाइब्रोसिस वगैरह। अब आते हैं इलाज की तरफ। होम्योपैथिक में खुदा के फजल करम से बवासीर का बेहतरीन इलाज मौजूद है और बवासीर जड़ से ख़त्म होकर तमाम अलामात रफ़ा हो जाती हैं। और मैं होम्योपैथिक के चंद नुस्खे आपके नॉलेज में इजाफे के लिए शेयर करूँगा। इनमें से कोई एक नुस्खा इस्तेमाल किया जा सकता है। पहला नुस्खा है सल्फर 30 सुबह निहारमू 1 खुराक, नक्स ममिका 30 रात को 1 खुराक, और एस्क्यूलिस हिप 30 दोपहर को 1 खुराक इस्तेमाल की जाए।
قطرے ہوں تو 2 قطرہ فی خوراک لیا جائے، اور اس کے ساتھ بایو پلاسٹر نمبر 17 جو ہے وہ 4 گولی 4 مرتبہ منہ میں رکھ کر چوس لی جائے۔ یہ جرمنی کی بنی ہوئی گولیاں ہوتی ہیں اور بغیر پانی کے لی جا سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ HR-23 قطرے مسعود کمپنی کے، یہ پاکستانی قطرے ہیں، 10-12 قطرہ 3-4 مرتبہ پانی میں ملا کر استعمال کریں۔ یہ ایک نسخہ مکمل ہوا۔ دوسرا نسخہ ہے سلفر 200 صبح، یہ جن کو ذرا زیادہ سیریس ہے ان کے لیے ہے۔ پہلا نسخہ عام بواسیر کے لیے، جن کو بھی نئی ہے 2-4 مہینوں کی ہے، اور جن کئی سالوں کی ہے اور کافی سیریس ہیں ان کے لیے یہ نسخہ ہے۔ سلفر 200 ایک خوراک صبح، اور نقص ممیکا 200 ایک خوراک شام کو۔ شام کو یعنی کسی وقت 4-5 بجے لی جا سکتی ہے، 6-7 بجے لی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ نہ یاد رہے تو سوتے وقت بھی لی جا سکتی ہے، لیکن سوتے وقت لینا میں نے دیکھا ہے کہ تھوڑا سا نیند کو یہ ڈسٹرب کرتا ہے، چونکہ یہ طاقت والے قطرے ہوتے ہیں۔ بہتر ہے کہ 4-5 بجے شام کو لیے جائیں نقص ممیکا کے قطرے۔ تو اگر قطرے ہوں تو پانی میں 2 قطرہ ڈال کر سلفر 2 صبح لینے اور 2 قطرے شام نقص ممیکا کے لینے۔ ڈائریکٹ زبان پر بھی آپ 2 قطرے ڈال سکتے ہیں، مرد حضرات کے لیے خاص کر۔ خواتین جو ہے وہ 1 چمچ پانی میں ڈال لیں۔ دوائی ہمیشہ مقررہ وقت پر لیں، اور اس کے ساتھ R13 10 قطرہ صبح دوپہر شام، اور بایو پلاسٹر نمبر 17 4 گولی 4 مرتبہ چوس لیں۔ پانی کی ضرورت نہیں، پانی گولی سے پہلے پی لیں اگر منہ خشک ہے تو یہ بہترین نسخہ ہے، اور میں کلینک میں اکثر بیشتر استعمال کراتا ہوں۔ R13 جو یہ جرمنی کے قطرے ہیں، اور بایو پلاسٹر نمبر 17 بھی جرمنی کی گولیاں ہیں۔ سلفر اور نقص آپ پاکستانی یا جرمنی کے جو مرضی ہے لے لیں۔ جرمنی کے 200 طاقت کے قطرے وہ 350-360 روپے کے ہوتے ہیں، اور اسی طرح جو پاکستانی قطرے ہیں وہ مناسب قیمت میں مل سکتے ہیں۔ بہرحال آپ جرمنی کے لیں یا پاکستانی لیں، دونوں قطرے کام کرتے ہیں۔ اور ایک اور طریقہ بھی ہے کہ آپ سلفر اور نقص ممیکا 200 جو ہیں، سلفر 200 اور نقص ممیکا 2 کی ہومیوپیتھک ڈاکٹر صاحب سے گولیاں بھی بنوا سکتے ہیں۔ اگر وہ باریک 10 نمبر کی گولیاں تو 4-5 دانے صبح لے لینے آدمی، اور نقص ممیکا کی 4-5 گولیاں شام کو لے لیں، اور اگر گولیاں موٹی ہیں تو 2 گولی صبح اور 2 گولی شام کو یہ بھی چوسنی ہے۔ وہ اثر اتنا ہی کرتی ہیں جتنا قطرے کرتے ہیں، بلکہ صحیح طریقہ یہی ہے کہ گولیوں پر ڈال کر استعمال کی جائے۔ اور اس کے ساتھ PK3 قطرے جو پیکانہ کمپنی جرمنی کے ہیں وہ استعمال کیے جائیں۔ 10 تا 15 قطرہ آدھی پیالی پانی میں ڈال کر 3-4 مرتبہ روزانہ لیں، قطرے گن کے ڈالنے ہیں۔ یہ 3 نسخے میں نے الگ الگ بتائے ہیں، ایک وقت میں ایک نسخہ استعمال کر لیں۔ پہلا نسخہ جو بتایا وہ کم بواسیر والوں کے لیے ہے، دوسرا جو ہے وہ خاصی تکلیف والوں کے لیے ہے، اور تیسرا نسخہ جو ہے وہ بہت زیادہ تکلیف والوں کے لیے ہے۔ ناظرین، لگانے کے لیے آپ پائلز کریم لگا سکتے ہیں، کوئی بھی، یہ اسٹور سے مل جاتی ہیں، مختلف ناموں سے ملتی ہیں، کوئی اچھی قسم کے آپ لے سکتے ہیں، ورنہ ناریل کا تیل بہت مناسب ہے۔ بڑا پخانہ کر کے استنجا کرنے کے بعد ناریل کا تیل لگا دیا جائے، اور اگر مسئلے موقع باہر ہیں تو ان کو بھی اندر کیا جا سکتا ہے تیل کی مدد سے، فراغت کے بعد لگا لیں۔ امید ہے آپ لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے تاکہ آپ کے دوستوں کو بھی فائدہ ہو۔ اپنے میزبان ڈاکٹر قاضی افضال-ul-حق صدیقی کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، ڈیفنس فورسز زندہ باد۔